अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़िशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बात करेंगे साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को एक बार फिर से इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक ही दिन दो बड़े रिलीफ मिल गए। अदालती कार्रवाई के हवाले से बात करेंगे, लेकिन सवाल ये है कि अगर कुछ मिलना ही नहीं था, अगर कुछ बारी सबूत नहीं मिलना था, तो ये इतना बड़ा जो कौमी खजाने का नुकसान था या पॉलिटिकल जो इंस्टेबिलिटी इस मुल्क के अंदर, ये क्यों ये सारा ड्रामा रचाया गया। वो कहते हैं कि खुदा पहाड़ और निकला चूहा, यानी कि नवाज शरीफ के केसेस में जो करोड़ों अरबों रुपए के खर्चे कर करके आखिर में नैब ने कहा हमारे हाथ तो कुछ भी नहीं है। इसी तरह साबिक जो सदर थे आसिफ अली जरदारी के केसेस में भी था, लेकिन स्पेसिफिकली नवाज शरीफ के केसेस की हद तक अगर मैं बात कर लूं तो नैब ने कुछ अरसे में, यानी कि जब से नवाज शरीफ की वतन वापसी हुई है, नैब ने अपने हाथ बिल्कुल खड़े कर दिए। किसी भी केस में एक्सपेक्टेड भी नहीं होते और नैब जो है वो कुछ चीजें कर लेती है। इस्लामाबाद के एहतसाब अदालत ने 2018 में, जुलाई 2018 में साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को एवन फील्ड अपार्टमेंट रेफरेंस में 10 साल कैद की सजा सुनाई थी। मरियम नवाज को 7 साल कैद की सजा थी और कैप्टन सफदर को 1 साल की सजा थी, और इसमें बाकायदा तौर पे उसको फाइन भी किया गया था। लेकिन फिर उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनकी जमानतें मंजूर कर ली, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जब उनकी जमानतें मंजूर कर ली, फिर उसके बाद नवाज शरीफ को 2 रेफरेंसेस थे नैब के, जिसमें अल अजीजिया स्टील मिल रेफरेंस और फ्लैगशिप रेफरेंस, उसमें नवाज शरीफ के खिलाफ फैसला आया एहतसाब अदालत इस्लामाबाद से। ये भी 2018 में ये फैसला आया था, दिसंबर 2018 में, जब अल अजीजिया स्टील मिल रेफरेंस में नवाज शरीफ को 7 साल कैद की सजा सुनाई गई और फ्लैगशिप रेफरेंस में उसको बरी कर दिया गया। जब एहतसाब अदालत के फैसले आए तो नैब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया कि फ्लैगशिप में जो नवाज शरीफ की बरीयत थी उसको चैलेंज किया। दूसरा ये कि नैब ने एक और दरख्वास्त दी कि जो अल अजीजिया स्टील मिल रेफरेंस में नवाज शरीफ की 7 साल कैद की जो सजा है उसको बढ़ाया जाए। जबकि नवाज शरीफ ने, मरियम नवाज ने, कैप्टन सफदर ने एहतसाब अदालत के फैसलों को चैलेंज किया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। फिर जब अदालत नवाज शरीफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट से और फिर लाहौर हाई कोर्ट के जरिए बैरून मुल्क चले गए और वो अदालती इश्तिहारी करार दिए, तो उस दौरान जब केस दोबारा समाअत के लिए मुकर्रर हुई तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ की गैर मौजूदगी में उनकी जो अपीलें थी वो खारिज कर दी थी। जबकि मरियम नवाज और कैप्टन सफदर की हद तक हाई कोर्ट का फैसला मौजूद था कि उनको बरी कर दिया गया था। ये इस बार जब नवाज शरीफ की वतन वापसी हुई तो उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया अपीलों की बहाली के लिए, और वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपीलें उनकी बहाल कर दी। फिर जब फर्स्ट हियरिंग थी, पहली समाअत पे, जो नवाज शरीफ के वकील थे उन्होंने अदालत को बताया कि मुझे 4 से 5 घंटे दलाइल के लिए चाहिए। जबकि नैब से पूछा गया तो नैब ने कहा हमें तो आधा घंटा चाहिए। यानी कि जिस केस को आज तक तूल देने के लिए नैब ने हर मुमकिन कोशिश की, उसी केसेस में कुछ होने के बावजूद भी नैब ने अपने हाथ कड़े कर दिए, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बहुत सारे नैब की केसेस पे खासी बरहमी का इजहार किया और एक फुल डायरेक्शंस के साथ उन्होंने फैसले दिए। आज भी जब अल अजीज एवन फील्ड रेफरेंस पे समाअत हुई, नवाज शरीफ का जो वकील है अमजद परवेज ने अपनी दलाइल दे दिए, और उन्होंने कहा कि नैब ने तो खुद कोई तफ्तीश किया ही नहीं है, जो कुछ भी था नैब ने बस सिर्फ जीआईटी के जो वॉल्यूम्स थे उसको उठा के और रेफरेंस बना दिया। बारी सबूत जो है वो पेश करना होता था, नैब ने, उन्होंने कुछ भी नहीं किया। एवन फील्ड अपार्टमेंट नवाज शरीफ की मलकियत है, इसका कोई शवाहिद नहीं है। नवाज शरीफ की कभी तहवील में है, उसके कोई शवाहिद नहीं है। नवाज शरीफ ने ये कब ये अपार्टमेंट्स जो है वो खरीदे, उसकी कोई तारीख नहीं है। नैब के पास ऐसा कुछ भी नहीं है, और नवाज शरीफ के साथ एआनत के जुर्म में मरियम नवाज और कैप्टन सफदर को सजा दी गई थी, जो कि वो बरी हो चुके, और एहतसाब अदालत ने मफरूजों के ऊपर यह फैसला दिया है, जिस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मियागुल हसन औरंगजेब ने कहा कि
ہمیں لگ رہا ہے کہ نیب نے جو ریفرنس دائر کیا تھا وہ شاید کسی دباؤ میں تھا، تو اس پہ نیب پروسیکیوشن ٹیم نے کہا جی ہمیں سپریم کورٹ نے کہا تھا۔ دوسرا یہ کہ جب امجد پرویز کے دلائل مکمل بھی نہیں ہوتے اور نیب سے سوال پوچھا گیا کہ اس کیس میں آپ کیا کریں گے، کیا آرگومنٹس ہے باری ثبوت کے حوالے سے جو ریفرنس دائر ہوئی ہے اس پہ آپ نے آرگومنٹس کرنے ہیں، تو نیب کا جو اسپیشل پروسیکیوٹر ہے یا نیب کی جو پروسیکیوشن ٹیم تھی انہوں نے پہلے سے ہاتھ کھڑے کر دیے اور انہوں نے کہہ دیا کہ اس کیس میں یعنی کہ ایون فیلڈ اپارٹمنٹ کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کی 2 رکنی بینچ کا فیصلہ موجود ہے، اور اس 2 رکنی بینچ نے ایون فیلڈ میں مریم نواز اور کیپٹن صفدر کو بری کیا تھا۔ وہ فیصلہ ہم نے کہیں چیلنج نہیں کیا اور وہ فائنل ججمنٹ ہے، تو اس پہ بھی ہم نے کچھ نہیں کرنا۔ جس پر جسٹس میاگ الحسن اورنگزیب نے کہا کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں، آپ کیا ہم منظور کر لیں ان کے جو اپیلیں ہیں، جو بریت کی درخواست ہے، اس پر نیب نے کہا بالکل کر لیں، چونکہ ظاہر ہے نیب نے ہاتھ کھڑے کیے تھے، نیب کو کہاں سے ڈائریکشن تھی، کیسے ڈائریکشن تھی، لیکن تھوڑے سے عرصے میں نواز شریف کے حد تک جب ہم دیکھ رہے تو وہ نیب جو ریفرنسز کو اور بہت سارے کیسز کو طول دینا جانتے تھے، اب وہ جان چھڑانے کے چکر میں یا تو یہ سمجھے کہ وہ نیب الگ تھا، یہ نیب الگ ہے، یا اس نیب نے پرانی نیب سے لا تعلقی کا اعلان کر دیا، اور یا پرانی نیب نے اس نئی نیب سے لا تعلقی کا اعلان کر دیا۔ خیر یہ لیکن آج جب نیب نے دوبارہ ہاتھ کھڑے کر دیے، ساتھ ہی جو دوسرا ریفرنس تھا فلیگ شپ ریفرنس، جس کو احتساب عدالت کی اس وقت کے جج مرحوم ارشد ملک نے 2018 دسمبر 2018 میں جب ججمنٹ سنائی العزیزیہ سٹیل مل ریفرنس اور فلیگ شپ میں، تو العزیزیہ میں سزا دی اور فلیگ شپ میں بری کر دیا۔ اسی فلیگ شپ کو نیب نے چیلنج کیا تھا، اور آخر کار جب کل وہ سماعت کے لیے مقرر ہوئی تھی، کل باقاعدہ وہ کاز لسٹ جاری ہوا اسلام آباد ہائی کورٹ سے، آج نیب نے اپنا وہ اپیل جو ہے وہ واپس لے لیا، عدالت کو بتا دیا کہ فلیگ شپ میں بریت کا جو درخواست تھی وہ ہم واپس لے رہے، جس پہ عدالت نے وہ الاؤ کر لی۔ یہاں پہ ایک چیز کا میں تھوڑا سا ذکر کرنا چاہوں گا، ویڈرال، جب نیب نے یہاں پہ ویڈرال کی بات کی، کیس واپس لینے کی بات کی، تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاگ الحسن اورنگزیب نے یکدم دھڑام سے وہ اپیل ان کی وہ استدعائی منظور کر لی، اپیل واپس دے دی۔ لیکن عمران خان کے توشہ خانہ میں الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف ایک ویڈرال کی درخواست ہے جو 2022 سے پینڈنگ ہے، اور اب تک وہ درخواست ویڈرال کے لیے جنوری 2023 میں درخواست آئی تھی اور اس کو بھی سال ہونے کو ہے، لیکن ہائی کورٹ نے اب تک وہ درخواست جو ہے اس کی ویڈرال منظور نہیں کی۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، اسی قسم کی چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے، تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔